गए थे मेरे शोहर के लाश गुस्ल दिलाने जोगी नहीं थी कि उनका गोश्त जो सा था ना कफन में से बाहर गिर गया था कि चेहरा नहीं हमने देखा सही कि किस तरह चेहरा, आँखों में से यकीन करे खून, नाक में से खून, ये नाक का गोश्त गिर गया था, होठ जो से थे वो सारे। आप वीडियो देख के आपको खुद पता चलेगा कि कितना इन्होंने जालिम तरीके से मेरे शोहर को मारा। मेरा अभी भी बड़ा बेटा रात को रोता, मैं हाल तक अब्बू नहीं आए। मेरा पाकिस्तान की वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक करना मत भूलिए ताकि आपको हमारी तमाम आने वाली वीडियोस बआसानी मिल सकें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा पाकिस्तान और मैं हूं आपका होस्ट हारिस भट्टी। इस वक्त मैं मौजूद हूं भगतपुरा शादबाग के इलाके में और यहां पर एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया ईद से 2 रोज़ कबल के 4 बेटियां और 2 बेटों के बाप को जब बेदर्दी से कत्ल कर दिया गया और कत्ल भी इस तरह किया गया कि सिर्फ 2 से 2.5 लाख रुपए का कर्ज़ का मामला था, जिस बिना पर इन 4 बच्चियों और 2 बच्चों के सर से जो बाप का साया है वो ले लिया गया। नाम उनका मोहम्मद एजाज़ था। मोहम्मद एजाज़ साहब की जो मिसेज़ है मेरे साथ मौजूद हैं, इनकी बच्चियां मेरे साथ मौजूद हैं। इनसे जानते हैं कि असल मामला था क्या और इतने पैसों में वो शख्स कौन थे, वो लोग कौन थे, किस तरह वो लेकर गए और कहाँ कत्ल किया गया। सारा मामला इनकी ज़बानी जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। माँ जी, मसला हुआ क्या था? क्या कोई झगड़ा था? किस बिना पे मतलब कि ये वहाँ सारा मामला हुआ है? मामला तो कुछ भी नहीं था, उनके पैसे देने थे, लाई हक मोर थे, पर घर के हालात मेरे बहुत ज़्यादा ख़राब थे। थोड़ी रकम उनको देती थी, उनके आगे हाथ पैर जोड़े थे कि भाई जिस तरह पैसे आएंगे आपको थोड़े थोड़े करके हम देंगे। उनके घर जाके मेरे शोहर देख रहे थे पैसे, तो उन्होंने कहा था चलो सही है। बाद में अल्लाह बेहतर जानता है क्या बात हुई क्या नहीं उनके साथ हुई। कितने पैसे टोटल कितने पैसे थे जो अदा भी कर दिए हुए थे? 1 लाख रुपया मेरे शोहर देख रहे थे कि अपना सामान बेच कर, क्योंकि वो बहुत तगाजा कर रहे थे पैसों का, तो अपना सारा सामान बेच के तो उनके घर देख रहे थे 1 लाख रुपया। आपके शोहर करते क्या थे? मेरे शोहर पहले एयरपोर्ट पे काम करते थे। एयरपोर्ट का काम बंद हुआ ये कोरोना की वजह से, तो इन्होंने फिर होटल खोला हुआ था अपना, तो फिर ये होटल भी कोरोना की वजह से बंद हो रहा था। तो इसकी वजह से ना हालात और कर्जा इसलिए चढ़ा हुआ था कि मछली का उनका लेन देन था कि पिछला हिसाब क्लियर कर देना, आगे से फिर कर लेना, पर कोरोना की वजह से ना दिया नहीं गया उनका कर्जा, थोड़े ही पैसे थे उनके। तो क्या वो धमकियां वगैरह देते थे पहले, कहीं घर आके थ्रेट भी करते थे, यानी कि पैसे मांगना, कोई आ जाना, कोई इस तरह का मामला था? करते थे उनको मोबाइल फ़ोन पे तंग के पैसे दो नहीं तो हम ये कर देंगे वो कर देंगे। तो बाज़ी टाइम मुझे डर भी बहुत लगता था कि इस तरह के है फ़ोन वगैरह आ रहे, अल्लाह ना करे कोई बात ना हो जाए, तो इन चीज़ों का डर मुझे शुरू से ही था। तो जब वो घर आए जान मोहम्मद जिसने कत्ल किया मेरे शोहर को फांसी दिया आदमी ने। वो जान मोहम्मद कौन है? कोई इनका दोस्त था या किस तरह ताल्लुक था? पहली मर्तबा आया तो मुझे तो यही था कि शायद इनका कोई दोस्त है। अच्छा। उसने बैल दिया, मेरी बेटियां खाना बना रही थी, तो मैंने इनको कहा आप ना दरवाज़ा खोलो। मैं खोलती दरवाज़ा। अच्छा। दरवाज़ा मैंने खोला, मैंने कहा जी भाई आप कौन? कहता बाजी मेरा नाम जान मोहम्मद है। तो मैंने कहा अच्छा भाई। तो कहते इजाज़ को अंदर से बुलाएं आप। मैंने अपने शोहर को आवाज़ दी, मैंने कहा आपके दोस्त आए जान मोहम्मद। बाहर वो गए, उन्होंने कंधे पे से उन्हें पकड़ा कि आओ हमने तुम्हारे साथ बात करनी है। तो मैं दरवाजे पे खड़ी हुई, तो मुझे कहते आप अंदर चली जाएं बाजी, हमने सिर्फ ये गली के चौक पे बात करनी है। तो मोटरसाइकिल वगैरह उनकी खड़ी हुई थी, तो एक आदमी आया। जब मैं दोबारा गई तो मोटरसाइकिल लेके जा रहा, तो मैंने कहा भाई किधर लेके जा रही हो? इन्होंने कहा कि हम ये आ गई हैं। अच्छा। फिर मैं थोड़ी देर के बाद गई हूँ कि मेरे मेरी दिल की धड़कन तेज़ हुई। मैंने कहा अल्लाह खैर करे, मोटरसाइकिल भी ले गए, क्यों ये कहाँ पे जा रहे हैं? देखने गई हूँ कि मेरा शोहर मुझे कहीं नज़र नहीं आया। फिर मैंने कहा शायद आगे चौक पे शैलर की तरफ ना। जब कोई मतलब कि शोर की आवाज़ नहीं आई या उनको जब लेकर जा रहे थे कि बस आराम से किसी बहाने के साथ ले गए? पे से पकड़ के उन्होंने कहा हमने आगे बात करनी। मैंने इसके अबू को कहा तुम्हारे दोस्त है? उन्होंने कहा हाँ बस मिलने जाओ तुम अंदर।
مجھے اندر بھیجا اس آدمی نے بھی، میرے شوہر نے بھی، انہوں نے کہا اپنی بیوی سے کہو اندر جائے. مجھے نہیں پتہ چلا کہ یہ کتنے جی آئے. صرف موٹر سائیکل لینے ایک دوسرا آدمی آیا، اس کے بعد ان کا کچھ پتہ نہیں چلا میرے شوہر کا. کہاں لے کر کہاں گئے تھے؟ لاہور میں ہی مارا یا کدھر لے بھائی کے؟ مجھے ان چیزوں کا نہیں علم کہ لاہور میں مارا کیا، انہوں نے گجرا والے کی سائڈ لے جا کے مارا. مجھے آج کے دن 9 بجے خبر ملی، چونکی سے فون میرے چھوٹے جیٹ کو آیا تو انہوں نے بڑے بھائی کو بتایا. بڑے بھائی کی بیوی وغیرہ میرے گھر آئے بتانے کے لیے مجھے کہ یہ معاملہ ہو گیا. بالکل، ہم اگر ڈیڈ باڈی دیکھیں تو بڑا بے دردی سے مارا گیا ہوا ہے کہ پگھل گئے تھے میرے شوہر کے. لاش غسل دلانے جوگی نہیں تھی کہ ان کا گوشت جو سا تھا نا کفن میں سے باہر گر گیا تھا کہ چہرہ نہیں ہم نے دیکھا صحیح کہ کس طرح چہرہ، آنکھوں میں سے یقین کرے خون، ناک میں سے خون، یہ ناک کا گوشت گر گیا تھا. ہونٹ جو سے تھے وہ سارے. آپ ویڈیو دیکھ کے آپ کو خود پتہ چلے گا کہ کتنا انہوں نے ظالم طریقے سے میرے شوہر کو مارا. میرا ابھی بھی بڑا بیٹا رات کو روتا، امی حال تک ابو نہیں آئے، امی ابو کتنے چلے گئے نے. کل ان کے تایا ابو قبر پہ لے کے گئے تو وہ اتنا رویا، بہت زیادہ. تایا ابو کی ہو گیا ساڈے نال. تایا ابو ہن اسی کلے رہ گئے. بھائی بڑا اس کو سمجھاتے، وہ کہتا نہیں تایا ابو جی اسی تے کلے رہ گئے. ساڈے ابو نے تو ساڈے نال وعدہ نہ کیتا اسی تہاڈو تے انج کراں گا اونج کراں گا، مگر نہیں. تایا ابو چھوٹا بیٹا تھا، لاش دیکھ کے میرا بیٹا بے ہوش ہو گیا تھا. امی اے ساڈا ابو ہے. مجھے خود کو ہوش نہیں تھا کہ میں کدھر ہوں کدھر نہیں. کہ میں تو یہی کہوں گی جن لوگوں نے مارا مجھے انصاف چاہیے. ناظرین، آپ نے گفتگو سن رہے ہیں اور جو ان کی مسز ہیں اعجاز صاحب کی کہ کس طرح بے دردی سے مارا، اور یہاں تک کہ ان کو جب کفن پہنا رہے تھے تو ان کی جو ڈیڈ باڈی کی حالت اس طرح تھی کہ کفن بھی پہنانے میں مشکلات پیش آ رہی تھیں، اور انتہائی بے دردی کے ساتھ مارا. اور بچیاں بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ چھوٹی چھوٹی بچیاں ہیں، اور 4 بچیاں اور 2 بیٹے ہیں. ان بچوں کے سر سے باپ کا جو سایہ ہے وہ چھین لیا گیا. بیٹا آپ کا کیا نام ہے؟ آیت بیٹا، کوئی والد صاحب بتاتے تھے بھی کبھی آپ کو کہ مجھے اس طرح لوگوں نے مجھے تھریٹ وغیرہ کرتے، کبھی آپ کو ذکر کرتے تھے گھر میں؟ نہیں. تو کوئی جاتے وقت کوئی آخری بات کیا ہوئی تھی؟ والد صاحب نے کوئی ذکر کیا تھا آپ کے ساتھ جب گھر سے لے کر جا رہے تھے؟ نہیں میں کچھ بھی نہیں کیا. یہ تو ہانڈی بنا رہی تھی، یہ بیٹی ہانڈی بنا رہی تھی، یہ بیٹی روٹیاں بنا رہی تھی. کتنے دن ہو گئے تھے میرا بلڈ پریشر لو ہو جاتا تھا، میری بیٹیاں ہی کھانا بناتی تھیں تو وہ سگوں انہی کے ہاتھ کا اتنے شوق سے کھاتے تھے. جس ٹائم جا بھی رہے تو اس نے بڑی بیٹی نے کہا کہ ابو کدھر؟ انہوں نے کہا کہ 12 آدمی آئے، میں ان کی بات سننے جا رہا ہوں. بس اتنی سی بات ہوئی، دوبارہ نہیں ہوئی کوئی بات بھی ہماری. نہ ہمیں کوئی فون کال آیا. ہمیں چلو کہہ دیتے کہ ہمیں اتنی رقم چاہیے، میں جیسے مرضی پائے میرے یہ بڑے بھائی ہیں، ہم جہاں مرضی سے اٹھاتے قرضہ ہم دیتے. آج میں بھی میرے سر کی چادر بھی چلی گئی، میرے بچوں کے سر کا سایہ چلے گیا. میرا تو اپنی چھت تک نہیں ہے. میں کرائے کے مکان میں 3 ماہ کا میں نے کرایہ وہاں کا دینا تھا. مالک مکان نے مجھے کہا کہ ماں جی تم مکان خالی کر دو. میں نے کہا بیٹے مجھے 2 دن کا ٹائم دے، میں سگوں اپنے ادھر آؤں گی. میں نے کہا میں بڑے بھائی سے کہتی بڑے بھائی مجھے 1 کمرے والا مکان لے دو، کیونکہ جب میرے شوہر کے حالات صحیح تھے کبھی ہم نے چھوٹے موٹے مکان لیے نہیں تھے. وہ کہتے تھے نہیں بڑا ہی لینا، گھر آنے جانے والوں کا ہے. یہ کچھ عرصے میں کرونا کی وجہ سے ہمارے حالات صرف خراب ہوئے تھے، نہیں تو اللہ کا شکر تھا پہلے میرے حالات بالکل سے صحیح تھے. بیٹا کوئی آپ کچھ ریکویسٹ کرنا چاہیں جو آپ کو دیکھ رہے ہیں، جو گورنمنٹ وغیرہ اپنے والد صاحب کے انصاف کے لیے؟ میں صرف یہی کہوں گی وزیر اعظم جن لوگوں نے میرے ابو کے ساتھ اس طرح کیا ان کے ساتھ بھی اسی طرح وزیر اعظم سے کہتے ہیں کہ ہمیں انصاف دلایا جائے. ناظرین، آپ نے فیملی کی گفتگو سنی، بچوں کی بھی اور ان کی مسز کی بھی، اور ریکویسٹ ان کی یہی کہ پرائم منسٹر عمران خان صاحب سے اور عثمان بزدار صاحب سے
کہ جتنا جلد ہو سکے ملزمان کو کیفر کردار تک پہنچا کر سخت سے سخت سزا دی جائے، تاکہ ان ممتا کو، ان بچوں کو سکون آ سکے کہ جو ان کے والد صاحب کے جو قاتل ہیں ان کو کیفر کردار تک پہنچایا گیا ہے۔ اور اس وقت آپ کے سامنے ہے کہ صرف 2 لاکھ روپے کے عوض 2 لاکھ روپے کا قرض تھا، جس کی وجہ سے ان بچوں کے سر سے باپ کا سایہ چھین لیا گیا۔ دیکھتے رہیے میرا پاکستان۔ اللہ حافظ۔